बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की महफिल में हम तोशा खाना की बात करेंगे कि तोशा खाना क्या होता है, क्योंकि पाकिस्तान में एक बहुत ही बड़ी कंट्रोवर्सी जनरेट हुई है इमरान खान न्याजी के हवाले से कि उसने अपने वज़ीर आज़म के टेन्योर में जो भी गिफ्ट्स आए थे उनमें से बहुत से जो गिफ्ट्स हैं उनको खुद बुर्द किया और कुछ गिफ्ट सस्ते दामों खरीद के महंगे दामों बेच दिए। तो हमारे व्यूअर्स जानना चाहते हैं कि ये तोशा खाना क्या है और इसके बारे में इस्लाम के अहकामात क्या हैं, इस्लाम तोशा खाना के बारे में क्या कहता है। तो सबसे पहले तो आप ये जानिए कि तोशा खाना की जो इंग्लिश है वो ट्रेजर हाउस है और ये एक अकोमोडेशन है उन गिफ्ट्स की जो किसी भी मुल्क के प्राइम मिनिस्टर्स, प्रेसिडेंट्स और जो मेन पोजीशन होल्डर्स हैं उनको दिए जाते हैं फॉरेनर्स की जानिब से। जब आप किसी मुल्क में विजिट करते हैं तो आपको वहां के जो फॉरेन ऑफिशियल्स हैं, जो उस मुल्क के प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर्स या आर्मी स्टाफ के ऑफिसर्स या दीगर जो मिनिस्टर्स हैं, वो आपको कुछ गिफ्ट्स देते हैं जो कि आपको एज एन ऑनर दिए जाते हैं। तो वो जो गिफ्ट्स जब आपके मुल्क में आते हैं तो आपकी जिम्मेदारी होती है पाकिस्तान के लॉ के मुताबिक कि आप उन गिफ्ट्स को ट्रेजर हाउस यानी तोशा खाना में जमा करवाएं। अब इमरान खान न्याजी ने क्या किया कि उन गिफ्ट्स में खुद बुर्द कर लिया और उनको सस्ते दामों खरीद के महंगे दामों बेच दिया। तो अब हम देखेंगे कि इस्लाम इसके बारे में क्या हुक्म देता है। इसके लिए मैं सही बुखारी की किताबुल अहकाम पेश करूंगा जिसमें चैप्टर है मुहासिबतुल इमाम उम्माला, जिसका मतलब है कि इमाम का अपने आमिलों से हिसाब तलब करना। यह चैप्टर है जिस चैप्टर में उन्होंने जिक्र किया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब एक सहाबी को सदकात की वसूली के लिए एक फॉरेन कंट्री में भेजा तो फिर क्या हुआ। इसी तरीके से इमाम बुखारी ने एक और चैप्टर कायम किया है किताबुल अहकाम में ही, जिसका नाम है बाब हदायल उम्माल, कि हाकिमों को जो हदिये या तोहफे दिए जाएं उनका बयान। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस में बयान करते हैं कि अस्तअमल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजुलन मिन बनी असद युकाल लहु इब्नुल उतबिया अला सदका। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनु असद के एक शख्स को सदकात की वसूली के लिए तहसीलदार बनाया। उनका नाम इब्ने उतबिया था। जब वो सदकात की वसूली करके लौट के वापस आए तो उन्होंने कहा कि हाजा लकुम व हाजा उहदी अली, ये आप लोगों का है और ये मुझे हदिया में दिया गया है। फ़क़ामन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलल मिंबर क़ाला सुफियान ऐज़ा। फिर ये बात सुन के आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर खड़े हो गए। सुफियान ने भी ये रवायत की है कि जब आप मिंबर पर चढ़े तो आपने फरमाया, इस आमिल का क्या हाल होगा जिसे हम तहसील के लिए भेजते हैं, फिर वो आता है और कहता है कि ये माल तुम्हारा है और ये मेरा है, हाजा लका व हाजा ली, ये माल तुम्हारा है और ये माल मेरा है। फहलन जलसा फी बैत अबीही व उम्मिही फयंजुरु अयुहदा लहू अमला, क्यों ना वो अपने बाप या मां के घर बैठा रहा और देखता हूं कि उसे हदिया दिया जाता है या नहीं। वल्लज़ी नफ्सी बियदिही ला याती बिशैइन इल्ला जाअ बिही यौमिल क़ियामत यहमिलुहु अला रक़बा। उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, आमिल जो चीज भी हदिया के तौर पर लेगा उसे कयामत के दिन अपनी गर्दन पर उठाए हुए आएगा। अगर ऊंट होगा तो वो अपनी आवाज निकालता आएगा, अगर गाय होगी तो वो अपनी आवाज निकालती आएगी, बकरी होगी तो वो बोलती होगी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ उठाए यहां तक कि हमने आपके दोनों बगलों की सफेदी देखी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अला हल बलगतु, क्या मैंने पहुंचा दिया? सलासा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दफा ये पूछा। तो यहां से आपको मालूम होता है कि कितना इंपॉर्टेंट है आमिल के लिए
کہ عامل جو بھی عامل ہو جس بھی لیول پہ ہو وہ تمام فورن گفٹس کو توشہ خانہ میں جمع کروائے یا ٹریجر ہاؤس میں جمع کروائے. اسلام میں اس کو بیت المال کہتے ہیں اور یہ بیت المال کا حصہ ہے اور یہ بیت المال میں ہی جمع ہوگا. اور یہاں پہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ وہ جو عامل ہے جسے یہ فورن گفٹس ملیں گے اس کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ ان گفٹس کو بیچے یا وہ سستا خرید کے مہنگا بیچے اور پروفٹ کمائے. یہ تمام گفٹس بیت المال کا حصہ ہیں اور بیت المال کے جو مصارف ہیں یہ انہی میں استعمال ہوگا. یعنی بیت المال سے جو غرباء کی کفالت کی جاتی ہے ان میں یہ استعمال ہوں گے. اور پاکستان کا یہ جو لا ہے کہ کوئی بھی وزیر اعظم ہے یا صدر ہے وہ توشہ خانہ کے گفٹس کو 20% یا 50% پیسے دے کے لے سکتا ہے، یہ بھی غلط ہے. اسلام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، آپ اس کو نہیں لے سکتے. وہ ہر صورت بیت المال میں جمع ہوں گے اور وہ بیت المال کے مصارف میں ہی استعمال ہوں گے. وجہ یہ کہ آپ ان کو سستے داموں لے کے مہنگے داموں فروخت کر دیں. اور گفٹس کو بیچنا تو ویسے ہی عام جو ہماری معاشرہ ہے، انسانیت کا معاشرہ، اس میں ہی آپ سوچ لیں کہ آپ کو کوئی گفٹ دے اور آپ اس کو بیچ دیں تو جو تحفہ دینے والا ہے اس کے اوپر کیا گزرے گی. اس کی مثال آپ کے سامنے ہے کہ محمد بن سلمان کو جب پتا چلا کہ عمران خان نے وہ گھڑی دبئی میں بیچ دی ہے تو پھر اس کا رویہ کیسا ہوا، کیا رائے بنی MBS کی عمران خان نیازی کے بارے میں، یہ آپ کے سامنے ہے. تو بہرحال میرا مقصد صرف اس بات کو ایڈریس کرنا تھا کہ توشہ خانہ یعنی ٹریجر ہاؤس کا اسلامک پرسپیکٹو کیا ہے، تاکہ عوام الناس کو پتہ چل سکے کہ کیا عمران خان نیازی جو ریاست مدینہ کی بات کرتا ہے، جو اسلام کی بات کرتا ہے، اگرچہ عمران خان نیازی کو اسلام کی ABC بھی نہیں آتی، یہ آپ سب جانتے ہیں کہ اس کا پورا جو ایک زندگی کا بڑا حصہ ہے وہ یورپ میں گزرا، وہ ایک سیکس سمبل تھا، وہ ایک پلے بوائے تھا، وہ ایک لوتھیریو تھا. اور all these terminologies have been published in well-established United Kingdom-based newspapers and magazines. میں یہ نہیں کہہ رہا، یہ تو پبلشڈ سٹف ہے جو کہ آن لائن اویلیبل ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. تو جو شخص ایسے اسلام کے نام پہ لوگوں کو بیوقوف بنا رہا ہے، کیا وہ خود بھی اسلام کو فالو کر رہا ہے؟ تو یہ توشہ خانہ کے احکام کا اسلامک پرسپیکٹو میں نے آپ کے اوپر واضح کر دیا کہ توشہ خانہ کے جو گفٹس ہیں ان کو بیچنے کی اجازت نہیں ہے، نہ ہی ان پہ پروفٹ کمایا جا سکتا ہے اور نہ ہی ان کو خریدا جا سکتا ہے، بلکہ وہ تمام جو گفٹس ہیں وہ بیت المال میں جائیں گے. یعنی کہ بیت المال کے جو مصارف ہیں، غریبوں کی کفالت وغیرہ، ان کی مدد، اس کے اوپر خرچ ہوں گے. امید ہے کہ آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی. وما علینا الا البلاغ المبین.